नाज़रीन अभी आपको बताएंगे सांगला हिल के नवाही इलाके रतिया महाजरा के करीब नहर राख ब्रांच में नहाते हुए तबलीगी जमात के 2 नौजवान डूब गए हैं। वाक़े की इत्तला मिलते ही रेस्क्यू 1112 की टीम्स मौका पर पहुंच गईं और नौजवानों की तलाश शुरू कर दी है। रेस्क्यू एहलकारों ने रात भर कोशिशें जारी रखी, जबकि आज सुबह दोबारा सर्च ऑपरेशन का आगाज किया गया। आखिरी इत्तला तक दोनों नौजवानों की तलाश जारी रहेगी। मुजफ्फरगढ़ में डीजी खान रोड पर ट्रक की रिक्शे से टक्कर, एक शख्स जान बहक जबकि 3 अफराद जख्मी हो गए। नाज़रीन इत्तला मिलते ही रेस्क्यू 1112 की टीमें मौका पर पहुंची और जख्मियों को इब्तदाई तिब्बी इमदाद फराहम करने के बाद इंडस अस्पताल मुंतकिल कर दिया। यानी शाहिदीन के मुताबिक हादसा मुबैना तौर पर ट्रक ड्राइवर को नींद आने के बायस पेश आया, जिसके बाद ट्रक बेकाबू हो गया। रेस्क्यू एहलकारों ने जाए हादसा पर इमदादी कार्रवाइयाँ मुकम्मल करके ट्रैफिक बहाल कर दी। शकरगढ़ में 11 kV बिजली की लाइन से करंट लगने के बायस मजदूर जाँ बहक हो गया। इलाका मकीनों का कहना है कि खतरनाक बिजली की लाइनों के हवाले से मुतादिद बार मुतल्लिका हुकाम को आगाह किया गया, ताहम कोई मौसर इक़दाम नहीं उठाया गया। शहरियों ने दावा किया है कि माजी में भी ऐसी नोयत के हादसात कीमती जानें ज़ाया हो चुकी हैं। मुतासिरा अफराद ने वाक़ता हुकाम से खतरनाक लाइनों को महफूज बनाने और गफलत के जिम्मेदारों के खिलाफ सख्त कार्रवाई का मुतालिबा किया है। मर्दान में 13 साला बच्चे की फायरिंग से जान बहक होने की पुरअसरार मौत, पुलिस ने तहकीकात शुरू कर दी। तख्त भाई के इलाके गारूशाह में 13 साला नुमान फायरिंग के वाक़े में जान बहक हुआ। पुलिस के मुताबिक नुमान गुज़श्ता रात से लापता था, जिसकी लाश आज सुबह मकामी खेतों से बरामद हुई। रेस्क्यू 1112 ने बच्चे की मैयत THQ अस्पताल तख्त भाई मुंतकिल की। पुलिस ने कहा बच्चे को गोली लगी है, तहम वाक़े की नौयत ताहाल वाज़ेह न हो सकी। शवाहिद इकट्ठे करके तहकीकात जारी हैं। मेहड़ के नवाही गांव मानकानी में लापता 7 साला बच्चे की लाश पानी के गड्ढे से बरामद हुई। इतलात के मुताबिक अहले खाना और देहातियों की घंटों तलाश के बाद बच्चे की लाश गांव के करीब पानी से भरे गड्ढे से बरामद हुई। पुलिस ने वाक़े को मशकूक करार देते हुए कत्ल का शुबा जाहिर किया। पुलिस ने लाश को पोस्टमार्टम के लिए तहसील अस्पताल मेहड़ मुंतकिल किया, जहाँ कानूनी कार्रवाई मुकम्मल होने के बाद मैयत पुलिस के हवाले कर दी गई। टंडवाला यार के मदरसे में 12 साला बच्चे की पुरअसरार मौत, पुलिस ने तहकीकात शुरू कर दी। पुलिस के मुताबिक बच्चे की लाश कानूनी कार्रवाई और पोस्टमार्टम के लिए रूरल हेल्थ सेंटर जम्बड़ मुंतकिल कर दी गई है। SSP टंडवाला यार सैयद सलीम शाह ने अस्पताल पहुंचकर सूरत हाल का जायजा लिया है और मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा, इब्तदाई शवाहिद की बुनियाद पर बच्चे के साथ ज्यादती और मुमकिना तौर पर जहर दिए जाने के खदशात सामने आए हैं। SSP के मुताबिक हतमी राय पोस्टमार्टम रिपोर्ट के बाद सामने आएगी, जबकि मदरसे के कुछ हिस्से को सील करके तहकीकात का आगाज कर दिया गया। पाकपतन के थाना रंगशाह की हदूद में वाक़या गांव 53 EB में सिलाई के लिए दिए गए कपड़ों के गुम होने के तनाज़े ने खूनरेज रुख इख्तियार कर लिया है। पुलिस के मुताबिक तल्ख कलामी के बाद मुल्जिमान ने दर्जी मेहर अली पर तेज धार आले से हमला कर दिया, जिससे वो शदीद जख्मी हो गया। अहले इलाका ने जख्मी को फौरी तौर पर करीबी अस्पताल मुंतकिल किया, ताहम वो जानबर ना हो सका। इत्तला मिलने पर पुलिस ने मौका पर पहुंचकर लाश को पोस्टमार्टम के लिए तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल मुंतकिल किया। मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। मुल्जिमान की गिरफ्तारी के लिए छापेमार कार्रवाइयां जारी हैं। अहले इलाका ने वाक़े में मुलव्विस अफराद को फौरी गिरफ्तार करके सख्त कार्रवाई का मुतालिबा किया है। उधर शाहजमाल में 2 बरादरियों के दरमियान तसादुम के नतीजे में 10 अफराद जख्मी हो गए। ज़राए के मुताबिक वाक़या तल्ख कलामी के बाद पेश आया, जिसके बाद मुबैना तौर पर मुतादिद अफराद ने एक घर पर हमला किया। तसादुम के नतीजे में 10 अफराद जख्मी हुए, जिन्हें रेस्क्यू एहलकारों ने RHC अस्पताल शाह जमाल मुंतकिल किया। पुलिस ने मोहम्मद कासिम की दरख्वास्त पर मुकदमा दर्ज कर लिया, जबकि मुतासरीन ने वज़ीर आला पंजाब, RPO डेरा गाजी खान, DPO मुजफ्फरगढ़ और SHO शाह जमाल से मुल्जिमान की फौरी गिरफ्तारी और शफाफ तहकीकात का मुतालिबा किया। दूसरी जानिब रहीम यार खान में थाने के करीब मुसल्ला डकैती की वारदात मज़ाहमत पर शहरी को गोलियां मारकर जख्मी किया गया। वाक़े की CCTV फुटेज भी सामने आ गई है, ताहम मुल्जिमान ताहाल गिरफ्तार नहीं हो सके। मुतासिरा खानदान ने DIG बहावलपुर और CCD हुकाम से फौरी गिरफ्तारी का मुतालिबा किया है।
पाकपतन के नवाही इलाके कलियाना में नौजवान पर मुबैना चाकू हमला, शदीद जख्मी को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया जबकि मुलजिम फरार हो गया। मुतासरा खानदान का दावा है कि वाक़े से कबल नामजद मुलजिम ने जख्मी के कम उम्र फुफ्फोजाद भाई को यरगमाल बना रखा था, जिसे छुड़ाने के लिए जाने पर तल्ख कलामी हुई और हमला किया गया। अहले खाना ने वज़ीर आला पंजाब RPO साहिवाल और DPO पाकपतन से मुतालबा किया कि मुलजिम को फौरी गिरफ्तार करके गैर जानिबदाराना तहकीकात की जाएँ और कानून के मुताबिक सख्त कार्रवाई अमल में लाई जाए। दूसरी जानिब उकाड़ा में CCD पुलिस और डाकुओं के दरमियान मुबैना पुलिस मुकाबले में एक इश्तिहारी डाकू हलाक जबकि उसके 2 साथी फरार हुए। CCD के मुताबिक हलाक होने वाले मुलजिम की शिनाख्त सिद्दीक का सकना सैयदपुर जिला कसूर के नाम से हुई, जो ट्रांसफार्मर चोरी समेत 49 मुकदमात में मतलूब इश्तिहारी था। पुलिस ने लाश को कानूनी कार्रवाई के लिए मुंतकिल किया जबकि फरार मुलजिमान की गिरफ्तारी के लिए इलाके में सर्च ऑपरेशन जारी है। ननकाना साहिब में थाना फैजाबाद पुलिस की कार्रवाई, 3 मुलजिमान गिरफ्तार, 4 किलो से ज्यादा मुनशियात और नाजायज असला बरामद करके मुकदमात दर्ज किए गए। पुलिस के मुताबिक गिरफ्तार मुनशियात फरोशों काशिफ और तनवीर के कब्जा से 4.5 किलो से ज्यादा मुनशियात बरामद हुई है जबकि अदील अहमद को नाजायज असलहा रखने के इल्जाम में गिरफ्तार किया गया। तमाम मुलजिमान के खिलाफ मुकदमात दर्ज करके मजीद तफ्तीश शुरू कर दी। ओकाड़ा पुलिस ने मनशियात फरोश के खिलाफ कार्रवाई करते हुए 2200 ग्राम चर्स बरामद करके मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया। ओकाड़ा पुलिस ने SHO मोहम्मद इमरान खान की सरबराही में मनशियात फरोशों के खिलाफ क्रैकडाउन करते हुए मुलजिम तारिक को गिरफ्तार किया, जिसके कब्जे से 2200 ग्राम चर्स बरामद हुई, जिसके बाद मुकदमा दर्ज करके तफ्तीश शुरू कर दी गई। आगे बढ़ें और आपको बताएं, सादिकाबाद में पुलिस और मुबैना डाकुओं के दरमियान मुकाबला, 2 जख्मी मुलजिमान गिरफ्तार जबकि साथियों की तलाश जारी है। पुलिस के मुताबिक गिरफ्तार मुलजिमान की शनाख्त खावर राजपूत और अरशद अराइन के नाम से हुई है, जो डकैती, चोरी और नकब जनी के मुकदमात में रिकॉर्ड याफ्ता हैं। मुलजिमान के कब्जा से नाजायज असलहा भी बरामद किया गया जबकि फरार साथियों की गिरफ्तारी के लिए सर्च ऑपरेशन जारी है। थाना फतह शाह पुलिस ने मोटरसाइकिल चोरी में मुलविस गैंग के 2 अराकीन को गिरफ्तार करके 12,70,000 रुपए मालियत की 8 मोटरसाइकिलें बरामद कर ली हैं। DPO बिहाड़ी तसव्वुर इकबाल की हिदायत पर STPO बुरेवाला राना मोहम्मद इमरान टीपू की निगरानी में तश्कील दी गई खुसूसी टीम्स ने जदीद टेक्नोलॉजी और IT गैजेट्स की मदद से मोटरसाइकिल चोरी में मुलविस गैंग को ट्रेस करते हुए 2 मुलजिमान मुजम्मिल और मोहम्मद रजाक को गिरफ्तार कर लिया। पुलिस के मुताबिक मुलजिमान से 8 मुकदमात ट्रेस हुए हैं जबकि उनके कब्जा से 12,70,000 रुपए मालियत की 8 चोरी शुदा मोटरसाइकिलें भी बरामद की गईं। पुलिस का कहना है मुलजिमान मुख्तलिफ इलाकों से मोटरसाइकिलें चोरी करके जिला विहाड़ी में फरोख्त करते थे। बादशाह STPO ने मौसजीन इलाका की मौजूदगी में बरामद शुदा मोटरसाइकिलें असल मालिकान के हवाले की। लाड़काना में जारी पुलिस कार्रवाइयों के नतीजे में डहानी ग्रोह से ताल्लुक रखने वाले 16 मफरूर मुलजिमान ने हथियार डालकर खुद को कानून के हवाले किया। पुलिस के मुताबिक सरेंडर करने वालों में 7 ऐसे मुलजिमान भी शामिल हैं जिनकी गिरफ्तारी पर हुकूमत की जानिब से लाखों रुपए के इनामात मुकर्रर थे। हुकाम ने कहा ये मुलजिमान गुज़श्ता 15 बरस से जारी जिहाद डहानी तनाज़े के अहम किरदार समझे जाते हैं, जिसमें अब तक 25 अफराद जान की बाजी हार चुके। पुलिस के मुताबिक मुलजिमान ने अदालतों में मुकदमात का सामना करने का ऐलान करते हुए अपने दीगर साथियों से भी हथियार डालने की अपील की। पुलिस ने कहा कि इस पेशरफ से लाड़काना, शिकारपुर, सक्खर, जैकबाबाद और कुंबर शहादात कोट से मुलहका इलाकों में अमन व अमान की सूरत हाल मजीद बेहतर होने की तवक्को है। मुल्तान में पुलिस मुकाबले के दौरान चोरी और डकैती के मुकदमात में मतलूब खतरनाक इश्तिहारी डाकू जख्मी हालत में गिरफ्तार कर लिया गया। थाना शाह शम्स के SHO बिलाल की सरबराही में पुलिस ने मरहबा के नालवियों के करीब कार्रवाई करते हुए मुबैना पुलिस मुकाबले के दौरान चोरी और डकैती के मुतादिद मुकदमात में मतलूब इश्तिहारी और साबिका रिकॉर्ड याफ्ता खतरनाक डाकू मोहम्मद शहजाद को जख्मी हालत में गिरफ्तार कर लिया। पुलिस के मुताबिक मुलजिम को काबू करने के बाद तिब्बी इमदाद के लिए मुंतकिल कर दिया गया जबकि उसके खिलाफ मजीद कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जा रही है।
सरवर शहीद पुलिस ने जराइम पेशा अनासिर के खिलाफ क्रैकडाउन के दौरान चोरी शुदा बकरे चंद घंटों में बरामद करके मालिकान के हवाले कर दिए। डीपीओ कोर्ट अब्दू मंसूर कमर की हिदायत पर जिला भर में जराइम पेशा अनासिर के खिलाफ क्रैकडाउन जारी है। इसी सिलसिले में एसडीपीओ नईम खान बरमानी की निगरानी में एसएचओ सिटी सरवर शहीद असमत अब्बास ने कार्रवाई करते हुए चोरी शुदा बकरे चंद ही घंटों में बरामद करके मुतासरा मालिकान के हवाले कर दिए, जबकि मुख्तलिफ दफात के तहत मुकदमात भी दर्ज कर लिए गए। उकाड़ा में खातून ने शादी का झांसा देकर मुबैना ज्यादती और धोखाधड़ी का मुकदमा दर्ज करवा दिया। उकाड़ा के डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल में काम करने वाली खातून की मुद्दत में थाना बी डिवीजन में मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। पुलिस के मुताबिक मुलजिम की गिरफ्तारी के लिए छापे मारे जा रहे हैं, जबकि मजीद तफ्तीश जारी है। कोट राधा किशन के नवाही इलाके भोतनपुरा में गुर्बत से दिलबर्दाश्ता शख्स ने मुबैना तौर पर खुदकुशी कर ली। पुलिस ने जरूरी कार्रवाई का आगाज कर दिया है, जबकि वाक़े की वजूहात से मुतालिक मज़ीद तहकीकात जारी हैं। मज़ीद तफसीलात जानते हैं हमारे नुमाइंदा रियाज अहमद से। जी रियाज, बताइएगा। हाँ जी बिल्कुल नाज़रीन, हम इस वक्त मौजूद हैं कोट राधा किशन का नवाही इलाका है भोतनपुरा, जहाँ पर एक मेहनत कश ने गुर्बत से तंग आकर खुदकुशी कर ली। उसके वालिद हमारे साथ मौजूद हैं और उसके भाई हमारे साथ मौजूद हैं। आइए इस हवाले से इनसे बात करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी बुजुर्गों, बताइएगा कि आपके बेटे ने किस वजह से जो है वो खुदकुशी की? वो गुर्बत की वजह ने की थी। तो घर में किस तरह के हालात थे? रात माड़े ने घर दे रात माड़े काम लागता नहीं किसी पास, कहीं पे काम नहीं करता था? काम मिल कर हट गया, परसों मुड़ मिल गया सी, एक दिन हालात आ गया काम लग गया। बच्चे की कितनी उम्र थी? उम्र 40 साल हो तकरीबन। कितने बच्चे हैं उसके? 3 बच्चे हैं उसके। जी नाज़रीन, जैसा कि आपने बाप और बेटी की बात सुनी कि उनका कहना है कि जी सिर्फ गुर्बत की जो वो है गुर्बत से तंग आकर उसने खुदकुशी की और बाकी कोई मामलात नहीं है। आप वीडियो में देख सकते हैं उसकी जो लाश है उसने किस तरह खुदकुशी की और उसके घर के हालात किस तरह हैं। उसके बीवी और बच्चे जो है पीछे गए हुए हैं, पीछे कोई मामलात थे उनके फैमिली के, कोई उम्रे पे जाने वाला था, तो उसकी वजह से वो उनको छोड़ के आए और घर में आकर उसने गुर्बत से तंग आकर सिर्फ जो है वो खुदकुशी की। जी इंसदाद दहशतगर्दी अदालत साहिवाल ने अगवा केस में एक मुलजिम को उम्र कैद जबकि खातून समेत 3 मुलजिमान को बरी करने का हुक्म जारी कर दिया। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत साहिवाल के जज ज़ियाउल्लाह खान ने 15 साला लड़के के अगवा के मुकदमे का फैसला सुनाते हुए नामजद मुलजिम अहमद अली को उम्र कैद की सजा सुना दी, जबकि खातून आयशा रमजान समेत 3 दीगर मुलजिमान को शक का फायदा देते हुए बरी कर दिया गया। उधर जलालपुर पीरवाला में मुसाफिर वैगनों में गैर कानूनी एलपीजी सिलेंडर्स के इस्तेमाल और साइड किराया वसूल करने वालों के खिलाफ मुश्तरका क्रैकडाउन किया गया। 11 अफराद के खिलाफ मुकदमात दर्ज करवा दिए गए हैं। इस मौका पर असिस्टेंट कमिश्नर डॉक्टर मुकर्रम सुल्तान सहू और डीएसपी ट्रैफिक अब्दुल हमीद ने कहा, मुसाफिरों की जानों से खेलने वालों के साथ कोई रियायत नहीं बरती जाएगी और ऐसे अनासिर के खिलाफ रोजाना की बुनियाद पर बिला इम्तियाज कार्रवाइयां जारी रखेंगे ताकि शहरियों को महफूज और मेयारी सफरी सहूलियात फराहम की जा सकें। दूसरी जानिब पाकपतन में एंटी करप्शन ने ट्रैप रेड के दौरान महकमा इन्हार के एहलकार को मुबैना तौर पर रिश्वत लेते हुए रंगे हाथों गिरफ्तार कर लिया। कार्रवाई के दौरान निशान ज़दा करेंसी नोट भी बरामद कर लिए गए। एंटी करप्शन हुकाम ने मुलजिम के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके तहकीकात शुरू कर दी है। सर्कल इंचार्ज काशिफ हाशमी ने कहा, डीजी एंटी करप्शन की हिदायत पर करप्शन और रिश्वत सतानी के खिलाफ बिला इम्तियाज कार्रवाइयां जारी रहेंगी। उकाड़ा में एंटी करप्शन ने कार्रवाई करते हुए रेस्क्यू 1112 के एहलकार को मुबैना तौर पर रिश्वत लेते हुए गिरफ्तार कर लिया। उकाड़ा एंटी करप्शन पुलिस ने सिविल जज की मौजूदगी में कार्रवाई करते हुए रेस्क्यू 1112 के डिस्पेंसर और स्टोर कीपर डॉक्टर इमरान को मुबैना तौर पर 30,000 रुपये रिश्वत वसूल करते हुए रंगे हाथों गिरफ्तार कर लिया। कार्रवाई के दौरान निशानजदा करेंसी नोट भी बरामद किए गए। डिप्टी डायरेक्टर एंटी करप्शन मलिक तसव्वुर के मुताबिक मुलजिम के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके मज़ीद तफ्तीश जारी है। कनकोट में जखीरा अंदोजी के खिलाफ बड़ी कार्रवाई, भारी मिकदार में गैर कानूनी तौर पर जखीरा की गई गंदम बरामद करके महकमा खुराक के हवाले कर दी। असिस्टेंट कमिश्नर ने कहा, हुकूमत सिंध की पॉलिसी के तहत जखीरा अंदोजी, नाजायज मुनाफाखोरी और बगैर लाइसेंस गंदम की खरीद फरोख्त में मुलव्वस अनासिर के खिलाफ बिला इम्तियाज कार्रवाइयां जारी रहेंगी, जबकि ज़िलाई फूड कंट्रोलर ने गंदम की फराहमी और हुकूमती पॉलिसी पर मुअस्सिर अमल दरामद यकीनी बनाने के अज़्म का इजहार किया।
کنڈیارو میں سابقہ سسرالیوں پر گھر اور جائیداد پر مبینہ غیر قانونی قبضے، جعلی دستاویزات اور دھمکیوں کے الزامات متاثرہ شخص نے تحقیقات کا مطالبہ کر دیا۔ ان کا کہنا ہے طلاق کے بعد سابقہ اہلیہ، اس کے والد اور دیگر رشتہ داروں نے ان کی ملکیت پر مبینہ قبضہ کر لیا اور انہیں جان سے مارنے کی دھمکیاں بھی دی جا رہی ہیں۔ متاثرہ شخص نے متعلقہ حکام سے مطالبہ کیا ہے کہ معاملے کی شفاف تحقیقات کر کے انصاف فراہم کیا جائے۔ ابھی آپ کو بتائیں گے پنجاب فوڈ اتھارٹی نے ملتان میں کارروائی کرتے ہوئے گلے سڑے آموں سے جوس بنانے کی کوشش کو ناکام بنا دیا۔ ڈی جی پنجاب فوڈ اتھارٹی راجہ منصور احمد کی ہدایت پر ایڈیشنل ڈائریکٹر آپریشنز عامر افتخار کی سربراہی میں سبحان پور خانیوال روڈ پر قائم جوس پلانٹ پر چھاپہ مارا گیا۔ کارروائی کے دوران 5 من سے زائد فنگس زدہ اور مضر صحت عام برآمد کر کے اسے تلف کر دیا گیا ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، پنجاب فوڈ اتھارٹی نے ملتان میں کارروائی کرتے ہوئے گلے سڑے آموں سے جوس بنانے کی کوشش کو ناکام بنا دیا۔ ڈی جی پنجاب فوڈ اتھارٹی راجہ منصور احمد کی ہدایت پر ایڈیشنل ڈائریکٹر آپریشنز عامر افتخار کی سربراہی میں سبحان پور خانیوال روڈ پر قائم جوس پلانٹ پر چھاپہ مارا گیا ہے۔ کارروائی کے دوران 5 من سے زائد فنگس زدہ اور مضر صحت عام برآمد کر کے انہیں طلب کر دیا گیا۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی نے گجرات میں 44 فوڈ پوائنٹس کا معائنہ کر کے خلاف ورزیوں پر 93,000 روپے جرمانہ عائد کر دیا۔ کارروائی کے دوران مختلف خلاف ورزیوں پر 20 امپروومنٹ نوٹس جاری کیے گئے، جبکہ 5 فوڈ پوائنٹس کو مجموعی طور پر 93,000 روپے جرمانہ عائد کیا گیا۔ حکام نے 4 فوڈ سیمپلز تجزیے کے لیے حاصل کیا اور 1 کلو گرام زائد المیعاد اشیاء خورنوش تلف کر دی۔ دوسری جانب RPO ملتان عثمان اکرم گوندل نے ضلع ملتان کے پولیس افسران کے ساتھ کرائم میٹنگ کی۔ جی ہاں، جس میں جرائم کی مجموعی صورتحال، اشتہاری اور مفروران ملزمان کی گرفتاری اور زیر تفتیش مقدمات کا تفصیلی جائزہ لیا گیا ہے۔ کرائم میٹنگ میں RPO نے ہدایت کی ہے کہ مقدمات کے چلان بر وقت مکمل کیے جائیں، مؤثر پیٹرولنگ کو یقینی بنایا جائے اور جرائم پیشہ عناصر کے خلاف بلا امتیاز کارروائیاں جاری رکھی جائیں۔ وزیر اعلیٰ KP کے محمد سہیل خان افریدی ایک روزہ دورے پر سوات پہنچ گئے۔ 12 ارب روپے سے زائد مالیت کے ترقیاتی منصوبوں کا افتتاح اور سنگ بنیاد رکھیں گے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا محمد سہیل افریدی ایک روزہ دورے پر ضلع سوات پہنچے، جہاں صوبائی وزراء، کمشنر مالاکنڈ اور دیگر متعلقہ حکام نے ان کا استقبال کیا۔ وزیر اعلیٰ اس سوات میں مختلف ترقیاتی منصوبوں کا افتتاح کریں گے، جبکہ متعدد منصوبوں کا سنگ بنیاد بھی رکھا جائے گا۔ ذرائع کے مطابق ان منصوبوں پر 12 ارب روپے سے زائد لاگت آئے گی، جن سے علاقے میں ترقیاتی عمل کو فروغ ملے گا۔ سینٹرل جیل مردان میں معاون خصوصی برائے جیل خانہ جات نے قیدیوں کو فراہم کی جانے والی طبی، اصلاحی اور فنی سہولیات کا جائزہ لیا۔ سپرنٹینڈنٹ جیل سمیع اللہ خان نے جیل کے انتظامی امور، طبی سہولیات، اصلاحی پروگرامز اور فنی تربیت سے متعلق بریفنگ دی ہے۔ وقت نے جیل، اسپتال، منشیات، بحالی مرکز اور دیگر شعبوں کا معائنہ کیا، جبکہ قیدیوں، خواتین اور کم عمر اسیران سے ملاقات بھی کی ہے۔ اس موقع پر معاون خصوصی نے کہا، حکومت جیل اصلاحات کے عمل کو مزید مؤثر بنا رہی ہے اور قیدیوں کو بہترین طبی، اصلاحی اور تربیتی سہولیات کی فراہمی کے ساتھ ساتھ انسانی حقوق کا مکمل تحفظ بھی یقینی بنایا جا رہا ہے۔ لیاقت پور میں ڈپٹی کمشنر نے اسپتال، پارک اور زیر تعمیر منصوبوں کا دورہ کرتے ہوئے عوامی سہولیات بہتر بنانے کی ہدایات جاری کر دی۔ ڈپٹی کمشنر ذہین انور جپا نے اسسٹنٹ کمشنر اور متعلقہ افسران کے ہمراہ تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال کا دورہ کیا، جہاں طبی سہولیات، ادویات کی دستیابی، ڈاکٹرز کی حاضری اور مریضوں کو فراہم کی جانے والی خدمات کا جائزہ لیا۔ اس کے بعد انہوں نے فیملی اینڈ چلڈرن پارک اور پیرا فورس کی زیر تعمیر عمارت کا بھی معائنہ کیا۔ گجرات میں پانی کھڑا ہونے کی شکایت پر انتظامیہ کی فوری کارروائی، موقع پر مسئلہ حل کر لیا گیا۔ ڈپٹی کمشنر کی ہدایت پر اسسٹنٹ کمشنر عبدالقدیر زرکون اور اسسٹنٹ کمشنر سہیل خان مندوخیل نے موضع دھادرا غربی کا دورہ کیا ہے، جہاں تجاوزات کے باعث پانی کھڑا ہونے کی شکایات کا جائزہ لیا گیا۔ حکام نے پری کین کا موقف سننے کے بعد باہمی مشاورت سے مسئلہ حل کرتے ہوئے قریبی نجی اراضی سے ڈی رینج پائپ لائن بچھانے پر اتفاق کیا۔ ادھر وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کے صحت مند پنجاب ویژن کے تحت کمشنر بہاولپور ڈویژن عرفان علی کاٹیا کا بہاول وکٹوریہ اسپتال کے شعبہ ایمرجنسی کا دورہ۔
کمشنر نے ایمرجنسی میں زیر علاج مریضوں کی عیادت کی اور انہیں فراہم کی جانے والی طبی سہولیات، ادویات کی دستیابی اور علاج کے معیار کے بارے میں معلومات حاصل کی۔ عرفان علی کاٹھیا نے کہا کہ عوام کو معیاری اور بروقت طبی سہولیات کی فراہمی حکومت پنجاب کی اولین ترجیح ہے۔ اکاڑا میں 10 جدید الیکٹرک بسز کی سروس کا باقاعدہ آغاز کر دیا گیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف نے لاہور سے آن لائن افتتاح کیا، جبکہ مقامی تقریب میں ڈپٹی کمشنر احمد عثمان، اراکین قومی اور صوبائی اسمبلی سمیت دیگر حکام نے شرکت کی۔ ڈپٹی کمشنر کے مطابق 10 جدید الیکٹرک بسیں 4 مختلف روٹس پر اخترآباد، دیپالپور، گمبیرا اور اکاڑا اور فتح پور کے درمیان چلیں گی۔ بسوں میں مسافروں کے لیے ایئر کنڈیشننگ اور وائی فائی اور دیگر جدید سہولیات فراہم کی گئی ہیں۔ شہریوں نے اس منصوبے کو خوشائند قرار دیتے ہوئے اس سے سفری سہولتوں میں نمایاں بہتری آئے گی اور وزیر اعلیٰ پنجاب کا شکریہ بھی ادا کیا۔ ساہیوال ڈویژن کے کمشنر ڈاکٹر آصف طفیل اور آر پی او رانا ایاز سلیم نے چیچاوتنی اور ہڑپا میں قائم نئے پولیس خدمت مرکز کا افتتاح کر دیا۔ تقریب میں رکن قومی اسمبلی چودھری عثمان علی، ڈپٹی کمشنر ساہیوال کیپٹن ریٹائرڈ سمیع اللہ فاروق، ڈی پی او عثمان ٹیپو اور دیگر افسران شریک ہوئے۔ افتتاح کے بعد افسران نے مراکز کے مختلف شعبوں کا معائنہ کیا اور شہریوں کو فراہم کی جانے والی سہولیات کا جائزہ لیا۔ وزیر تعلیم پنجاب رانا سکندر حیات نے جامعہ اکاڑا میں 12 رہائشی اپارٹمنٹس کا افتتاح کر دیا۔ اس موقع پر وزیر تعلیم نے منصوبے کے تعمیراتی معیار کو سراہا اور انجینئرنگ سیل سمیت متعلقہ حکام کے خدمات کو خراج تحسین پیش کیا۔ رانا سکندر حیات نے وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر سجاد مبین کی قیادت میں جامعہ کی ترقی کو قابل ستائش قرار دیا۔ انہوں نے کہا حکومت پنجاب اعلیٰ تعلیمی اداروں میں جدید سہولیات کی فراہمی اور انفراسٹرکچر کی بہتری کے لیے پرعزم ہے۔ ڈی پی او گجرات کی زیر صدارت ٹریفک مینجمنٹ اور حادثات کی روک تھام کے حوالے سے ٹریفک اور موٹر وے پولیس افسران کا اہم اجلاس منعقد ہوا۔ اجلاس میں شہریوں کے جان و مال کے تحفظ، ٹریفک نظم و ضبط کو بہتر بنانے اور حادثات میں کمی لانے کے لیے مختلف تجاویز پر غور کیا گیا۔ ڈی پی او نے ہدایت کی کہ ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف بلا امتیاز کارروائی عمل میں لائی جائے اور شاہراہوں پر محفوظ سفری ماحول کو یقینی بنایا جائے۔ کمشنر سرگودا کی زیر صدارت کیڈٹ کالج عیسیٰ خیل کی ایگزیکٹو کمیٹی کا اجلاس، انتظامی، مالی اور تعلیمی امور کا جائزہ لیا گیا۔ پرنسپل کرنل آدم خان نے اجلاس کو بریفنگ دی ہے۔ کمشنر نے ہدایت کی ہے کہ جاری ترقیاتی منصوبے مقررہ مدت میں مکمل کیے جائیں اور طلباء کو اعلیٰ معیار کی سہولیات کی فراہمی ہر صورت یقینی بنائی جائے۔ ساہیوال میں پرائیویٹ اسکولوں اور اکیڈمیز کے نئے سروے اور معائنے کا حکم، نگرانی کے لیے ضلعی مانیٹرنگ کمیٹیاں قائم کر دی گئیں۔ سی ای او ایجوکیشن میاں خالد عالم کے مطابق نگرانی کے لیے مانیٹرنگ کمیٹیاں تشکیل دی گئی ہیں، جبکہ ڈاکٹر احسان الحق عوان ضلعی سطح پر ان کی نگرانی کریں گے۔ سروے ٹیموں کو ہنگامی بنیادوں پر رپورٹ مکمل کرنے، روزانہ تصویری شواہد آفیشیل واٹس ایپ گروپس میں شیئر کرنے اور غیر رجسٹرڈ اداروں کا مکمل ریکارڈ مرتب کرنے اور ای لائسنس کی تجدید اور نئی رجسٹریشن کے لیے متعلقہ اداروں کو ہدایات جاری کر دی گئی۔ رانا حمید نے ڈپٹی کمشنر ننکانہ صاحب کا چارج سنبھال لیا۔ پاکستان ایڈمنسٹریٹو سروس کی آفیسر رانا حمید نے ڈپٹی کمشنر ننکانہ صاحب کی ذمہ داریاں سنبھالنے کے بعد ضلعی امور اور جاری ترقیاتی منصوبوں پر تفصیلی بریفنگ حاصل کی ہے۔ اس موقع پر انہوں نے کہا عوامی خدمت، شفاف طرز حکمرانی، میرٹ اور قانون کی بالادستی ان کی اولین ترجیحات ہوں گی۔ قصور میں ستھرا پنجاب منصوبے کے دعووں کے باوجود مبینہ طور پر ٹینری ویسٹ سائٹ پر کچرا پھینکے جانے سے ماحولیاتی آلودگی میں اضافہ، شہری سراپا احتجاج بن گئے۔ متاثرہ دیہات کے مکینوں نے کہا کہ کھلے عام کچرا پھینکنے سے ماحول آلودہ ہو رہا ہے اور معمولات زندگی شدید متاثر ہیں۔ شہریوں نے ضلعی انتظامیہ سے مطالبہ کیا کہ کچرے کو فوری منتقل کر کے ویسٹ مینجمنٹ کا مستقل اور مؤثر نظام قائم کیا جائے۔ تحصیل لالیاں کے نواحی علاقے میں سیوریج کے مؤثر نظام کی عدم دستیابی کے باعث گندا پانی جمع رہنے سے ڈینگی مچھر کی افزائش بڑھنے کا خدشہ پیدا ہو گیا۔ مزید جانتے ہیں اپنے نمائندے سید علی یزدان بخاری سے۔ جی بالکل، اس وقت میں جلار نتوشا، یہ تحصیل لالیاں کا نوائی علاقہ ہے اور علاقہ تھانہ محمد والا ہے۔ یہاں پہ جو گاؤں ہے جلار نتوشا، اس کے بیچوں بیچ گندے پانی کا جوڑ ہے، جس کی وجہ سے ڈینگی مچھر کی افزائش ہو رہی ہے۔ اور اس وقت میرے ساتھ ادھر کے رہائشی موجود ہیں جن میں شدید تشویش پائی جا رہی ہے۔ مزید ان سے جانتے ہیں کہ ان کا اس بارے میں کیا کہنا ہے۔ جی
جی میرا نام عامر علی ہے اور میرا گاؤں جلار نتوشا ہے. ہمارے گاؤں میں ایک بہت بڑا جفڑ ہے جس میں ڈینگی وائرس کی افزائش ہو رہی ہے. ضلعی انتظامیہ سے اپیل ہے کہ اس کا کوئی حل نکالیں. جی بالکل، جیسا کہ آپ نے اہل علاقہ کی گفتگو سنی ہے، ان کا کہنا ہے کہ ڈینگی مچھر کے ساتھ ساتھ دیگر جو مہلک بیماریاں لوگ ان کا بھی شکار ہو رہے ہیں. ضلعی انتظامیہ سے اپیل ہے کہ ان کا بہت جلد جو ہے سدباب کیا جائے. ڈپٹی کمشنر چنیوٹ اور وزیر اعلیٰ پنجاب سے نوٹس لینے کی اپیل ہے. جی کمیر شریف سے چک نمبر 120 9L جانے والی مرکزی سڑک کی تعمیر تیزی سے جاری ہے، تاہم مرکزی چوک سے نہر تک کا حصہ منصوبے میں شامل نہ ہونے پر شہریوں نے تشویش کا اظہار کیا. مزید جانتے ہیں ہمارے نمائندہ مہر محمد عمر ندیم سے. جی بالکل، میں اس وقت موجود ہوں کمیر شریف کے نواحی گاؤں چک نمبر 120 9L کی مرکزی سڑک پر. تقریباً یہ سڑک 4 کلومیٹر کی نئی سڑک تعمیر کی جا رہی ہے اور اس سے آگے کا تقریباً 1000 فٹ حصہ سڑک کا چھوڑ دیا گیا ہے، وہ تعمیر نہیں کیا جا رہا. میرے ساتھ اس وقت ایک مقامی شہری موجود ہے، ان سے جانتے ہیں ان کا کیا کہنا ہے. ساہیوال اور کمشنر ساہیوال اور ضلع کونسل اور مقامی MPA سے پرزور اپیل ہے کہ وہ برائے مہربانی عوامی مسائل کا جو حل ہے اس کا مثبت انداز سے سوچتے ہوئے اس کو بھی تعمیر جو ہے وہ دوبارہ کروا دیں. یہ ماشاءاللہ اس 120 9L کے کافی ادھر ڈیرے ہیں، نئی آبادیاں ہیں، ڈھاریاں ہیں، وہاں کے بچے آتے ہیں یہاں اسکول کالج کے لیے اور یہ بہت مشکلات پیدا ہوتی ہیں عوام کے لیے بھی، اور ان جو علاج کے سلسلے میں آتے ہیں یا تعلیم حاصل کرنے کے سلسلے میں یا کاروباری جو حلقے ہیں جب وہ شہر کا رخ کرتے ہیں تو اس ٹوٹی پھوٹی سڑک پہ جب وہ آتے ہیں تو ان کا دل جو ہے وہ بہت دکھ کے آنسو روتا ہے کہ ہم تقریباً ہر بار عوامی حلقوں کے لیے آواز بلند کرتے ہیں، تقریباً ہم ہر مقامی MP کو سپورٹ کرتے ہیں، لیکن ہم یہ دیکھ رہے ہیں اور عوام بھی یہ دیکھ رہی ہے کہ آدھا کام ہو رہا ہے جبکہ آدھا جو ہے وہ درمیان میں ہی چھوڑا جا رہا ہے. یہ جو بالکل ہے ناانصافی ہے حلقے کے ساتھ، اس شہر کمیر کے ساتھ اور ساتھ منسلک آبادیوں کے ساتھ بھی، کہ یہ جو چھوٹا سا ٹوٹا ہے تقریباً 1100 فٹ کا، اس کو ترجیحی بنیادوں پر جو ہے نا دوبارہ تعمیر کریں. جی جیسے کہ آپ نے مقامی شہری کی بات سنی، انہوں نے مطالبہ کیا ہے ڈپٹی کمشنر ساہیوال اور مقامی MPA سے کہ اس سڑک کو فی الفور تعمیر کیا جائے. جی بالکل. دوسری جانب مرید کے میں سترہ پنجاب منصوبے کے صفائی ورکرز نے 2 ماہ سے تنخواہوں کی عدم ادائیگی کے خلاف GT روڈ پر احتجاج کیا. مظاہرین نے پلے کارڈز اٹھا کر شدید نعرے بازی کی اور کہا عید الاضحیٰ سمیت ہر موقع پر ذمہ داری سے فرائض انجام دینے کے باوجود انہیں تنخواہوں سے محروم رکھا گیا. ورکرز نے کہا کہ بقایا جات نہ ملنے سے گھریلو حالات شدید متاثر ہو رہے ہیں، جبکہ مطالبہ کرنے پر نوکری سے نکالنے کی دھمکیاں بھی دی جا رہی ہیں. مظاہرین نے وزیر اعلیٰ پنجاب سے فوری نوٹس لینے کا مطالبہ کرتے ہوئے خبردار کیا کہ 24 گھنٹوں میں تنخواہیں ادا نہ کی گئی تو GT روڈ پر دھرنا دیا جائے گا. دوسری جانب انتظامیہ نے اس معاملے پر موقف دینے سے گریز کیا. سکھر میں نجی اسکول ٹیچر کے امیدواروں نے تقرریوں کے مطالبے کے حق میں احتجاجی مظاہرہ کیا. تفصیلات بتائیں گے مشتاق علی. جی بالکل، آج سکھر پریس کلب میں جو JST کے امیدوار ہیں 50+ ان کی مارکس ہیں، ان کا آج احتجاج کیا ہے. سکھر ڈسٹرکٹ کے تقریباً پنو عقل تحصیل اور سکھر ڈسٹرکٹ کے جو لوگ یہاں پر مختلف علاقوں سے آئے ہوئے ان کا احتجاج جاری ہے. آئیے ان سے بات کرتے ہیں کہ ان کا اس حوالے سے کیا کہنا ہے. رحیم، PST JST کے حوالے سے آج ہمارا یہ احتجاج ہے اور اس میں ہم یہ ریکارڈ کروانا چاہتے ہیں کہ JST کے جو ابھی فریش ٹیسٹ لیے اس کے اندر ایک شدید ناانصافی یہ ہوئی. آل سندھ میں پاسنگ مارکس 50 اور بلو 50 ہوتے آئے ہیں اور ہوتے رہے ہیں اور آئندہ بھی ہوتے رہیں گے، لیکن اس ٹیسٹ میں ایسا کیا خاص ہو گیا ہے جو اس ٹیسٹ کے پاسنگ مارکس 50+ کر دیے گئے؟ کیا 50 اور 54 والے جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ کیپیبل نہیں ہیں، وہ قابل نہیں ہیں؟ ان اسٹوڈنٹس کو بھی موقع دینا چاہیے. وہ فریش گریجویٹس ہیں، وہ اسکولز میں پڑھاتے رہے ہیں، ڈگری ہولڈرز ہیں. یہ کوئی ناجائز مطالبہ نہیں ہے، ہماری کوئی مظلومیت نہیں ہے. ہم اپنے مارکس کی بنیاد پر یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ ہمیں ہمارا حق دیا جائے، اور بڑا مؤدبانہ بڑا عاجزانہ مطالبہ ہے ہمارا گورنمنٹ سے، گورنمنٹ آف سندھ سے، سائیں سردار علی شاہ صاحب سے اور اسپیکر صاحب سے کہ اس مطالبے کو مانا جائے اور برائے مہربانی اس کے اوپر آرڈر کیے جائیں. جس قوم میں، جس ریاست میں استاد کے ساتھ ناانصافی ہو وہاں کبھی انصاف قائم نہیں ہوتا، اور جس قوم جو ریاست استاد کے ساتھ ناانصافی کرے وہ ہمیشہ تنزلی میں جاتی ہے. ہم سندھ کے ہائر اتھارٹیز سے یہ گزارش کرتے ہیں، وزیر سندھ سید
सरदार अली शाह से गुजारिश करते हैं कि जो भी नए JST टीचर्स अपॉइंट किए गए हैं उनको फेयर रिजल्ट पर पास किया जाए। 15% फेयर रिजल्ट है और हत्ता कि इससे पहले 33 पर भी पास किया गया था हार्ड एरियाज वगैरह को, तो 50% फेयर रिजल्ट है, उन्हें पास किया जाए। JST के उम्मीदवारों का ये कहना था कि एजुकेशन मिनिस्टर जो है हमारी जो मार्क्स है 50+ के हवाले से, इस हवाले से जो जूनियर साइंस टीचर है इनके साथ इंसाफ किया जाए और जो इनका मतलूबा हक है वो इनको दिया जाए। जी। लाड़काना में यतीम बहन भाइयों ने मुबैना धमकियों के खिलाफ एहतजाज करते हुए आला हुकाम से तहफ़्फ़ुज़ और इंसाफ फराहम करने का मुतालिबा किया है। बच्चों ने कहा वालिद के इंतकाल के बाद वो अपने चाचाओं के साथ रह रहे हैं, ताहम उनकी वालिदा और मामू मुबैना तौर पर उन्हें अपने साथ रहने पर मजबूर कर रहे हैं और इनकार की सूरत में चाचाओं को नुकसान पहुंचाने और झूठे मुकदमात में मुलव्वस करने की धमकियां दी जा रही हैं। उन्होंने हुकाम से फौरी नोटिस लेकर तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने और मामले की शफाफ तहकीकात का मुतालबा किया। फिरोजवाला में साफ सुथरा पंजाब प्रोग्राम के सफाई वर्कर्स तनख्वाहों की अदम अदायगी के खिलाफ एहतजाज पर निकल आए। मुजाहिरीन का कहना था वो दिन रात शहर की सफाई यकीनी बना रहे हैं मगर बर वक्त तनख्वाहें न मिलने से शदीद माली मुश्किलात का सामना है। वर्कर्स ने इल्जाम लगाया है कि हर बार सिर्फ यकीन दहानी कराई जाती है जबकि अदायगियां नहीं होती। उन्होंने वज़ीर आला पंजाब से फौरी नोटिस लेकर बकाया तनख्वाहें जारी करने का मुतालिबा किया है। वापडा मुलाजमीन ने भरिया में अपने साथी मुलाजिम के घर होने वाली डकैती के मुलजिमान की अदम गिरफ्तारी के खिलाफ एहतजाज किया। मुजाहिरीन ने कहा वारदात को 4 रोज गुजर चुके हैं जबकि पुलिस की जानिब से ना तो मुलजिमान गिरफ्तार किए गए और ना ही मसरूका मोटरसाइकिल, मोबाइल फोन और दीगर सामान बरामद किया जा सका। वापडा मुलाजमीन ने पुलिस की कारकर्दगी पर तशवीश का इजहार करते हुए SSP नौशहर फेरोज और IG सिंध से फौरी नोटिस लेने का मुतालिबा कर दिया। कोहाट में TM में लीज होल्डर्स और ताजरों का एहतजाज लीज एक्सटेंशन पॉलिसी और लोड इन लोड टैक्स की वसूली के खिलाफ मुतालबात के हक में कैंप कायम किया गया। मुजाहिरीन का कहना है मौजूदा पॉलिसियों से ताजरों को मुश्किलात का सामना है जिन्हें फौरी तौर पर खत्म किया जाए। ताजर बरादरी ने मुतालिबात तस्लीम न होने की सूरत में एहतजाज का दायरा मजीद वसी करने का कहा है। दादू में आलमी यौम नौजवान महारतों का दिन जोश और जज्बे से मनाया गया। तकरीब में डॉक्टर अंजल इंस्टीट्यूट, सिंध वोकेशनल ट्रेनिंग सेंटर और स्काई इंस्टीट्यूट दादू के तलबा ने शिरकत की। मेहमान खुसूसी असिस्टेंट डायरेक्टर DMC दादू सैयद नुमान कयूम सदीकी ने इदारे का दौरा किया और नौजवानों को अमली रोजगार से मुतालिक महारतें फराहम करने की काविशों को खूब सराहा। आलमी यौम नौजवानाने महारत के मौका पर दौलतपुर में तकरीब का इनेकाद किया गया। नौजवानों को फनी तालीम और रोजगार से हम आहंग महारतों की अहमियत से आगाह किया गया। तकरीब से खिताब करते हुए ज़िले ऑफिसर नियाज हुसैन ने कहा हुकूमत सिंध नौजवानों को मार्केट की ज़रूरियात के मुताबिक फ़नी तरबियत फराहम कर रही है ताकि उन्हें बाइज़्ज़त रोजगार के मौके मुयस्सर आ सकें। इदारे ने डायरेक्टर ने जारी तरबियती कोर्सेज से आगाह किया जबकि मुकर्रीन ने भी नौजवानों पर जोर दिया है कि वो हुनर पर मबनी तालीम हासिल करके मौशी खुदमुख्तारी की जानिब कदम बढ़ाएं। मेलसी में इस्लामी बैंककारी के फरोग और अवामी आगाही के लिए सेमिनार मुनक्किद हुआ। मेलसी में मुनक्किदा आगाही प्रोग्राम में ताजरों, कारोबारी शख्सियात, मुख्तलिफ शोबाए ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद ने शिरकत की। प्रोग्राम से खिताब करते हुए एरिया मैनेजर फैसल अजीज़ और रीजनल शरिया एडवाइज़र मोहम्मद उमैर ने इस्लामी बैंककारी के उसूल, शरिया के मुताबिक सरमायाकारी, बचत के ज़राए और सूद से पाक मालियाती निज़ाम की अहमियत पर रोशनी डाली। फैसलाबाद में सिटी ट्रैफिक पुलिस ने प्लाटिनियम लाइन्स क्लब के ताउन से मोटरसाइकिल सवारों में साइड शीशे तकसीम करके ट्रैफिक आगाही मुहिम का आगाज कर दिया। इस मौका पर चेयरमैन गुलजार अहमद ने कहा है इस मुहिम का मकसद शहरियों में ट्रैफिक कवानीन से आगाही पैदा करना है और हादसात की रोकथाम में मदद फराहम करना है। CTO नासिर जावेद राना ने क्लब के अहदेदारों का शुक्रिया अदा करते हुए शहरियों पर जोर दिया है कि वो हेलमेट का इस्तेमाल यकीनी बनाएं और तमाम ट्रैफिक कवानीन पर अमल करके अपनी और दूसरों की जानों का तहफ़्फ़ुज़ करें। खैरपुर में डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन में मुफ्त आई कैंप का इनेकाद किया गया है जहां बुखला समेत अमराज चशम में मुब्तला अफराद की बड़ी तादाद ने अपनी आंखों का मुआयना करवाया। मज़ीद तफसीलात जानते हैं मोमन अली शर की इस रिपोर्ट में।
खैरपुर डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन में एक रोजा फ्री आई कैंप का इनकाद किया गया। माहिर इमराज चशम ने शहरियों का मुफ्त मुआयना किया, कंप्यूटराइज टेस्ट किए गए और जरूरतमंद मरीजों को मुफ्त अद्वियात और एनके भी फराहम किए गए। जो हम मुफीद हुए हैं वकला साहिबान और हमारे फैमिली में आई ट्रीटमेंट से लेकर मेजर आई के ऑपरेशन तक फैसिलिटी इसमें मुहैया हैं। So this is a very good positive gesture that our bar leader says Jafar Ali Shah Sahab brought this camp into the खैरपुर बार और एक अच्छा इनिशिएटिव है। ऐसी कैंप्स मुख्तलिफ होनी चाहिए। सबसे पहले तो हम आप लोगों का शुक्रिया अदा करते हैं। ये किसी खास तबके के लिए, खास कोई ग्रुप के लिए नहीं है, ये पूरे वकला के लिए है। डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन के वकला और उनकी फैमिलीज भी अगर का तो वैसे ही काम, मेहनत यही होती है कि ज़्यादातर दिमाग और आंखों का काम होता है, हमारी पढ़ाई होती है, तो इसलिए हम ये खुशाइन भी समझते हैं और इसका खैर मकदम भी करते हैं। मुंतज़मीन के मुताबिक कैंप में सैकड़ों मरीजों ने रजिस्ट्रेशन कराई, जबकि जिन अफराद को मोतिये या दीगर पेचीदा अमराज की तशखीस हुई है इन्हें हॉस्पिटल में रेफर किया जाएगा। सातों के सातों ब्रांचेस का मेन मकसद यही है कि पाकिस्तान से ब्लाइंडनेस खत्म करना, और उसके लिए हम ये नहीं देखते कौन अमीर है कौन गरीब है, क्या ज़ात है, क्या उसका मजहब है, हमारे लिए सब बराबर है। उनके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट मेडिसिन क्लासेस वो सारे अवेलेबल हैं। खुदा न करे उनको कोई अल्लाह न करे कोई डिजीज निकलती है, कोई गेटिव की या ग्लोकोमा कोई भी ऐसा कोई इशू निकलता है तो उनको हम लोग रेफर करेंगे अल शिफा ट्रस्ट हॉस्पिटल। इस आई कैंप में वकला बिरादरी और मुख्तलिफ शहरियों ने बड़ी तादाद में शिरकत की। उनका यही कहना था कि ऐसी कैंप में वक्त की अहम जरूरत है। कैमरा टीम के साथ मोमिन। खानेवाल में जदीद लाइव स्टॉक ट्रांसफॉर्मेशन प्रोग्राम के तहत ब्राज़ील से दरामद शुदा आला नस्ल के मवेशी डेयरी शोबे में नई उम्मीद बन गए। तफसीलात बताएंगे अदनान रसूल अपनी इस रिपोर्ट में। लाइव स्टॉक के शोबे में कौमी हर्ड इंफॉर्मेशन प्रोग्राम के तहत ब्राजील से दूध और गोश्त की 9 आला नस्ल के मवेशी दरामद किए गए हैं। इन आला नस्लों के फरोग के लिए जदीद इन्वेट्रो फर्टिलाइजेशन लेबोरेटरी, सीमेंस प्रोडक्शन यूनिट और एम्ब्रियोज ट्रांसफर की सहूलियात फराहम की गई हैं। अब तक इस मंसूबे से 25,000 से ज्यादा काश्तकार मुस्तफीद हो चुके हैं। फोन गिरोह ने 73,000 से ज्यादा सीमन स्ट्रॉ तकसीम किए हैं। 870 से ज्यादा एम्ब्रियोज कामयाबी से सरोगेट गायों में मुंतकिल किए हैं, जबकि 750 से ज्यादा आला जनियाती खसूसियात के हामिल बछड़े पैदा किए जा चुके हैं। फोन गिरोह न सिर्फ फार्म और फील्ड की सतह पर तौलीदी खदमात फराहम कर रहा है, बल्कि दूर दराज और पसमानदा इलाकों में किसानों की सीमन और एम्ब्रियोज मुफ्त फराहम किए जा रहे हैं। इस इक़दाम का मकसद आला नस्ल के दूध और गोश्त देने वाले मवेशियों का फरोग है, लाइव स्टॉक की पैदावार में इजाफा, किसानों की आमदन में बेहतरी और ग़िज़ाई तहफ़्फ़ुज़ का इस्तेहकाम और कौमी मईशत को मजबूत बनाना है। फोन ग्रो लाइव स्टॉक फार्म पे एज अ मैनेजर काम कर रहा हूँ। फोन ग्रो ने 2024 में ब्राज़ील से जो आला नस्ल के जानवर इंपोर्ट कराए थे, अब तक अल्हम्दुलिल्लाह हमने 400 से ज़्यादा एम्ब्रियो ट्रांसफ़र से प्रेगनेंसीज हासिल कर ली हैं और 1,70,000 से ज़्यादा सीमन डोजेस प्रोड्यूस की हैं, जिससे 30,000 से ज़्यादा आम किसानों को बराह रास्त फ़ायदा हासिल हुआ है। और यही आला नस्ल के एनिमल्स एक आम किसान के फार्म पर मौजूद हैं, जो कि दूध और गोश्त दोनों की सलाहियत में बहुत अच्छे हैं और अल्टीमेटली मुल्क में दूध और गोश्त की पैदावार में नुमाया इजाफा हुआ है। फोन ग्रो फार्म जदीद टेक्नोलॉजी, अख्तराई तरीक़ाकार, मौसर निज़ाम और मजबूत शराकत दारी के जरिए किसानों को ज़्यादा पैदावार, बेहतर मुनाफा और पायदार ज़राई निज़ाम अपनाने के मौके फराहम कर रहा है। इदारा दही खुशहाली, कौमी ग़िज़ाई तहफ़्फ़ुज़ और एक मजबूत खुशहाली और पाकिस्तान के विजन के लिए अपनी खिदमत जारी रखने के अज़म का अदा करता है। कैमरा टीम के हमरा अदनान रसूल, ब्यूरो चीफ TV टुडे, खानेवाल। जंग में कायम पंजाब के सबसे बड़े खजूर रिसर्च फार्म में खजूर की करीबन 40 इकसाम कामयाबी से तैयार की जा रही हैं। यहाँ जदीद तहकीक, मेयारी पौधों की अफजाइश और किसानों की फनी रहनुमाई के साथ साथ ऐसी खजूर पैदा की जा रही है जो जायके और मयार के एतबार से मुल्क भर में अपनी मुनफरिद शनाख्त रखती है। मसला जानते हैं मुनीर अब्बास की खुसूसी रिपोर्ट में। झंग का खजूर रिसर्च फार्म न सिर्फ पंजाब बल्कि मुल्क में खजूर की तहकीक का एक अहम मरकज समझा जाता है, जहां अजवा, मकरान, हलावी समेत आला अक़साम की खजूर पक कर तैयार हो चुकी है और माहिरीन के मुताबिक यहां रजिस्टर्ड पौधों की तैयारी, नई अक़साम की आजमाइश और किसानों को जदीद तरीन तरीक़ा काश्त से मुतल्लिक़ रहनुमाई भी फराहम की जाती है। रिसर्च का इदारा है जिसका मकसद ये है कि खजूर की ट्यूब टू टाइप रजिस्टर्ड प्लांट्स तैयार करना
اور فارمرز کو کھجور کی کاشت کے بارے میں آگاہی فراہم کرنا ہے۔ ریسنٹلی ڈیولپمنٹ یہ ہوئی ہیں کہ گورنمنٹ کے ایک پروجیکٹ کے تحت یہاں پہ ایک ڈیسیکیٹر تیار کیا گیا ہے، جس کا مقصد یہ ہے کہ کھجور کی جو حفظان صحت کے اصولوں کو مد نظر رکھتے ہوئے کھجور کی کوالٹی کو بہتر بنانا اور جو کھجور ہے اس کے پھل کو جو ہے وہ بارش سے بچانا ہے اور اچھے سٹینڈرڈ کی جو ہے وہ کھجور تیار کرنا ہے۔ ہر سال بڑی مقدار میں تیار ہونے والی یہ کھجور جھنگ کی زرعی شناخت کو مزید مضبوط بنا رہی ہے۔ فارم کی کھجور منفرد ذائقے، اعلیٰ معیار اور غذائیت کے باعث ملک بھر میں پسند کی جاتی ہے، مگر فارم میں پینے کے صاف پانی، پختہ راستوں، مناسب بیٹھنے کی جگہ اور دیگر بنیادی سہولیات کی کمی آنے والے افراد کے لیے مشکلات پیدا کرتی ہے۔ یہ جنگ پنجاب کا سب سے اچھا اور بڑا فارم ہے، یہاں پہ بہت سی قسم کی کھجوریں لگی ہوئی ہیں، اجوا، حلاوی، مکران وغیرہ، اور ہمارے لیے سیر و تفریح گاہ بھی بنی ہوئی ہے اور کافی یہاں پہ آتے ہیں، دور دراز علاقوں سے بھی آتے ہیں، یہاں پہ سیر و تفریح کر کے جاتے ہیں اور یہاں سے کھجور ہے نا بہت انتہائی مناسب قیمت میں ملتی ہے۔ سب سے بڑا مسئلہ ہے کہ پینے کے لیے پانی میسر نہیں ہے ہمیں، اس کے علاوہ یہاں پر کوئی رہائش کا انتظام نہیں ہے، اور ہماری گزرگاہوں کا مسئلہ ہوتا ہے جیسے کہ اب بارش آئی ہے، بارش آنے کی وجہ سے تمام راستے خراب ہو چکے ہیں۔ جو لوگ یہاں پر سیر و تفریح کے لیے آتے ہیں اور مال خریدنے کے لیے آتے ہیں، مناسب توجہ اور جدید سہولیات فراہم کی جائیں تو یہ فارم زرعی تحقیق کے ساتھ ساتھ سیاحت کا بھی اہم مرکز بن سکتا ہے۔ جنگ کا یہ کھجور فارم نہ صرف پورے پاکستان کو اجوا سمیت کئی اقسام کی کھجوریں فراہم کرتا ہے، بلکہ اگر انتظامیہ اس پر توجہ دے تو یقیناً یہ ایک بہت زبردست تفریح گاہ بھی بن سکتا ہے۔ منیر عباس، سہیل، ٹی وی ٹوڈے، بیورو چیف جنگ۔ بہت شکریہ آپ کا۔ ناظرین آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں خانے وال میں جدید زراعت کی ترقی کا مثالی ماڈل فون گرو کے گرین انیشیٹو پروگرام کے تحت گندم، مکئی، سرسوں، کپاس اور گنے کی ریکارڈ پیداوار حاصل کی گئی۔ تفصیلات بتائیں گے راشد ریفانی اپنی اس رپورٹ میں۔ خانوال میں گرین پاکستان انیشیٹو کے تحت قانون فون گرو فارم جدید زرعی ترقی کی ایک کامیاب مثال بن چکا ہے۔ فارم میں جدید مشینری، پری سیزن فارمنگ، معیاری آبپاشی نظام اور جدید زرعی ٹیکنالوجی کے ذریعے گندم، مکئی، سرسوں، کپاس اور گنے کی ریکارڈ پیداوار حاصل کی گئی ہے۔ فارم میں تیار ہونے والا اعلیٰ معیار کا چارہ خلیجی ممالک کو بھی برآمد کیا جا رہا ہے۔ سب کو پتہ ہے کہ کسی بھی فصل کے لیے سب سے امپورٹنٹ چیز جو ہے وہ اس کا بیج ہے۔ اگر آپ کا بیج ہی اچھا نہیں ہے تو وہ فصل کبھی بھی بہت اچھی پیداوار نہیں دے سکتی۔ تو ہم لوگ یہاں پہ جو کام کر رہے ہیں وہ ایکچولی ہم لوگ ڈفرینٹ جگہ سے، ڈفرینٹ کنٹری سے بیج منگواتے ہیں، اس کو یہاں پہ پہلے تو یہ ہم کرتے ہیں کہ وہ ہماری جو کلائمیٹ ہے، جو موسم ہے ہمارا، اس میں وہ کیسا پرفارم کرتا ہے، اس کا بیہیویئر کیسا ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ اس کی ییلڈ کیا ہے، اور یہ کہ اگر کوئی پرابلم آ رہی ہے تو کیا ہم اس کو ٹیکل کر سکتے ہیں کہ ہم جو اچھے سے اچھا بیج ہے وہ یہاں پہ انٹروڈیوس کروا سکیں۔ فارم مینیجر عمیر خادم نے میڈیا اور باولدین ذکریہ یونیورسٹی کے طلبہ کو بریفنگ دیتے ہوئے بتایا کہ اس منصوبے کا مقصد جدید زرعی طریقوں کو فروغ دینا، کسانوں کی آمدنی میں اضافہ اور ملکی زرعی برآمدات کو مزید مستحکم بنانا ہے۔ انہوں نے کہا کہ فون گرو فارم تحقیق، جدید بیجوں کی آزمائش اور پائیدار زراعت کے فروغ میں بھی اہم کردار ادا کر رہا ہے۔ کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ راشد رحمانی، ٹی وی ٹوڈے، خانیوال۔ رپورٹ آپ نے جانی، اسی کے ساتھ نیوز اسٹوڈیو سے فی الحال اتنا ہی۔ مزید نیوز اور اپڈیٹس کے لیے آپ دیکھتے رہیے ٹی وی ٹوڈے نیوز۔